لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مرد مجاہد، قائد وحدت، وارث عارف حسین الحسینی، پاکستان کی سرزمین میں موسیٰ وقت بن کر فرعون کے سامنے استقامت کے ساتھ مبارزہ کرنے والے عظیم ہستی ہمارے درمیان میں ہے۔ ایک دفعہ پھر پوری طاقت سے پورا فضا لبیک یا حسین سے گونج اٹھنا چاہیے۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ خدا کی قسم، چودہ سو سال گزرنے کے بعد مکتب تشیع آج دنیا کے افق پر چمک رہا ہے۔ آج مکتب تشیع سورج کی طرح دنیا میں چمک رہا ہے اور روشنی دے رہا ہے۔ کہیں پر رہبر معظم آیت اللہ خامنائی کی طرح، کہیں پر عراق کے سرزمین میں مرجع علی قدر آیت اللہ سیستانی کی شکل میں، کہیں پر اسرائیل کی بارڈر پر علی کا شیر بیٹا نصر اللہ کی شکل میں، اور کہیں پر پاکستان میں وارث حسینی راجہ ناصر کی شکل میں زمانے کے یزید کا مقابلہ کرتے ہوئے یہ مکتب عالم میں ابھر رہا ہے۔ اس مکتب میں طاقت ہے۔ اگر دنیا کے افق پر یہ مکتب 1400 سال گزرنے کے بعد بھی، ظلم و ستم ڈھائے جانے کے بعد بھی، بنی امیہ اور بنی عباس کے جیلوں میں جانے کے بعد بھی، اگر آج ہم دبے نہیں ہیں، اگر آج ہم جھکے نہیں ہیں، تو دو بڑی طاقت ہے ہمارے پاس۔ یہ جو دو طاقتیں ہیں یہ ہمیں تاریخ میں دبنے نہیں دی۔ ایک علی کی ولایت، ایک غدیر کی ولایت، ایک کربلا کی طاقت ہے ہمارے پاس۔ علی اور تصور عاشورہ ہے۔ خدا کی قسم، میرے نظر میں آج روایات کی نظر میں اتنے علماء کرام، قائد وحدت اور عام مومن و مومنات یہاں پر جمع ہے۔ آپ کہیں گے کہ ہم گراؤنڈ میں ہیں، میں کہوں گا آپ جنت فردوس میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ جنت میں ہیں۔ اس کا دلیل کیا ہے؟ آپ کے سینے میں علی کی ولایت ہے، آپ کے سینے میں ائمہ معصومین کی ولایت ہے، آپ کے دل میں کربلا ہے۔ جس قوم کے سینے میں کربلا ہو، امام صادق علیہ السلام نے فرمایا الستم باعتقاد امامتنا، کیا تمہارے سینے میں ہماری ولایت نہیں ہے؟ کہا راوی نے کہا مولا ہمارے سینے میں آپ کی ولایت ہے۔ فرمایا جنت اسی کا نام ہے۔ وہ سینہ جس میں ہماری ولایت ہے جنت ہے، جس میں ہماری ولایت نہیں وہ جہنم ہے۔ جہنم اسے کہتے ہیں کہ جس میں ہماری ولایت نہ ہو۔ دوستو، ظلم کے خلاف آواز اٹھانا انقلاب مہدویت کی شرائط میں سے ایک شرط ہے۔ غیبت کبریٰ میں پاکستان کی سرزمین میں مجلس وحدت مسلمین نے ظلم کے خلاف آواز اٹھائی۔ آج آپ دیکھتے ہیں پورے پاکستان میں لبیک یا حسین کے نعرہ بلند ہو رہے ہیں۔
केटू पहाड़ के से लेकर बलोचिस्तान की सरजमीन से लेकर सिंध की वादी से लेकर समंदर साहिल से लेकर क्वेटा की सरजमीन तक लब्बैक या हुसैन की आवाज गूंज रहा है, तो इसका मतलब ये है कि आपके इस सरजमीन में इनकलाब महदवियत के शराइत आ रहे हैं। पूरी ताकत से कहे लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। ऐसा नहीं, इस तरह हाथ बुलंद करना चाहिए। आपने मेहनत की है, आपने जहमत की है, ये हाथ उठाना सुन्नत मोहम्मद है। गदीर के मैदान में मन कुंतु मौला कह के रसूल ने हाथ उठा के ऐलान किया। पूरी ताकत से हाथ उठाने का दो फलसफा है। एक जालिमों को बताए जितना जुल्म करना करे, अली वाले जिंदा है। एक दोस्तों को हौसला मिले, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। बस ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। कायदे वहदत को हम यकीन दिलाएंगे। ऐ पाकिस्तान के सरजमीन में मूसा जमान बनकर फिरौन का मुकाबला करने वाले हस्ती, सिंध के धरती में आज खवातीन, मर्द, जन और उलमा आए हैं ताकि आपको बताए लब्बैक या हुसैन का नारा बुलंद करते जाए। ये कौम अपनी जान देती जाएगी और पाकिस्तान और इस्लाम के लिए कुर्बानियां देते जाएंगे। पूरी ताकत से लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। कायदे वहदत ने भारत चिनार के मुहासरे तोड़ने का ऐलान किया तो इस कौम ने लब्बैक कह दिया। कायदे वहदत ने रईसानी के खिलाफ कौम को मैदान में आने की दावत दी, इस कौम ने लब्बैक कहा। कायदे वहदत ने बीट शाह की सरजमीन पर यह ऐलान किया, शाह अब्दुल लतीफ बटाई की सरजमीन पर, कलंदर की सरजमीन पर ऐलान किया। यहां के जाबिर और जालिम के खिलाफ इलेक्शन में खड़े हो जाए। यहां के मोमिनीन 20,000 वोट कायद के फरमान पर दिया तो मोमिनीन पर भी सलाम, खवातीन भी पर सलाम और कायदे वहदत आप पर भी सलाम। ये कौम आपके साथ है, ये मिल्लत आपके साथ है। परचम इस्लाम पाकिस्तान की सरजमीन में आपके हाथ में है। ऐसा नहीं, ऐसे नहीं, पूरी ताकत से मजमा हाथ उठा के नारा लगाने की जरूरत है। क्यों? आप 1400 साल से यह नारा लगा रहे हैं। यह नारा लुबनान में उठा तो इसराइल लरज उठा, यह नारा सीरिया में उठा तो 4 साल तक अभी तक दुश्मन अली की बेटी के हरम की पासदारी को तोड़ न सका और कब्जा न कर सका। यह नारा पाकिस्तान में उठ रहा है कायदे वहदत की क़ियादत में। तो यहाँ के दाइश और तालिबान और सऊदी अरब से बेने पैसा लेने वाले सुने, इस कौम के पास एक ताकत है, लब्बैक या हुसैन। ये एटम बम से भी ज्यादा ताकतवर है, हर यजीद को जलील करेगा। लब्बैक या हुसैन।